बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे जी, और आप सबकी दुआओं से और अल्लाह ताला के फज़ल व करम से जो है मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। और ये अल्लाह ताला का ही ख़ास करम है कि अल्लाह ताला ने हमें मोहलत दी है कि हम मज़ीद जो है एक नए सुबह का आगाज़ कर सकें। और अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम पर इसी तरह से जो है अपनी रहमत और अपनी इनायत जो है हम पर नाज़िल फ़रमाता रहे। और अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारे मुसलमान बहन भाई जो इस वक़्त मुश्किलात और परेशानियों से दो-चार हैं, ख़ास तौर पर इस दौर हाज़िर के वो सफ़ेद पोश लोग जो इस महंगाई के दौर में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो अल्लाह ताला ख़ास करम अपना उन पर फ़रमाए और अपने पोशीदा ख़ज़ानों से उन्हें हलाल रिज़्क़ अनायत फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी आज का व्लॉग अपना स्टार्ट करने से पहले सबसे गुज़ारिश है कि जो भी मेरे नए देखने वाले हैं मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि ऐसा करना जो है वो भी आप सबका जो है वो प्यार मोहब्बत ज़ाहिर करता है। खैर जी, सुबह का आगाज़ घर की सफाई-सुथराई से हो चुका है, क्योंकि अभी सब सो रहे थे, तो इसलिए मैंने नाश्ते से पहले जो है डस्टिंग वगैरह कर ली थी, सारी सफाई कर ली थी। एक तो जो है ये हमारे घर के साथ जो है ना नए घर बन रहे हैं, उनकी कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो हमारे घर के आगे रेत के ढेर जो है वो लगे रहते हैं हर वक़्त, और बाहर से जब भी कोई घर आता है तो बहुत ज़्यादा जो रेत मट्टी जो है घर में एंटर हो जाती है। तो जब सुबह उठती हूँ तो हर जगह रेत ही रेत नज़र आती है, तो इसलिए मैंने सोचा कि जो है ना पहले सफाई कर ली जाए। और दूसरा, हवा में आजकल बारिशों की वजह से बहुत ज़्यादा नमी है, तो हर जगह जो है फंगस ने डेरे जमा रखे हैं हर चीज़ पर। जैसे ये आर्टिफिशियल फ्लावर जो हैं घर में लगाए हुए हैं, तो इन पर भी बहुत ज़्यादा जो है फंगस आ गई थी, जो मैंने अभी भी साफ़ की है। एक तो घर सारा जो है वो कवर्ड है, इसमें धूप भी नहीं आती है, जिसकी वजह से हर चीज़ जो है वो उसमें नमी आई हुई है। और घर से वो नमी की ख़ास मख़सूस किस्म की जो स्मेल होती है वो भी अक्सर जो है वो जगह फ़ील होती रहती है, रूम्स के अंदर से बाहर से कोई आता है वो अजीब-सी गीली-गीली सी और वो स्मेल सी आती रहती है। समझ नहीं आती है कि अब ये घर के अंदरूनी ये जो दर-दीवार हैं कबर्ड कैसे खुश्क होंगे। खैर, मैंने तो एक बार सारी चीज़ें जो अच्छी तरह से हर चीज़ की डस्टिंग कर दी है, नीचे से भी सारे रूम्स की सफाई कर दी है। सारे वैसे भी सोए हुए थे, तो सारे सबके उठने से पहले जो है मैंने सारा अच्छी तरह से घर साफ़-सुथरा कर लिया था। तो यहाँ पे बेटी उठ गई थी, हस्बैंड भी अभी सोए हुए थे, तो फिर मैंने अपना और बेटी का नाश्ता बना लिया था, क्योंकि मैं काफ़ी देर से उठी हुई थी और अभी मुझे भूख भी फ़ील हो रही थी। तो साथ मैंने पराठे बना लिए थे, वैसे हस्बैंड का भी बना दिया था, वो ना गरम पराठा नहीं पसंद करते हैं, तो वो कहते हैं कि मेरा जो है ना बना के रख दिया करो। ठंडा पराठा खाना पसंद करते हैं, उन्हें गरम रोटी और गरम पराठा जो है वो अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे मैं और मेरी बेटी जो है नाश्ता कर रहे थे, और जैसे ही जो है नाश्ता करने बैठते हैं या खाना खाने बैठते हैं या कोई भी चीज़ यहाँ पे खाने बैठते हैं, तो हमारे जो छोटे किटन्स हैं उनको ऐसे स्मेल आ जाती है, जहाँ भी होते हैं ना फ़ौरन ही भाग के जो है ना हमारे पास आ जाते हैं, और ऐसे नीचे फिरना बड़े प्यार से देखना शुरू हो जाते हैं ऊपर आंखें करके, और इतने क्यूट लगते हैं ना, तब इन पे इतना ज़्यादा प्यार आता है ना, इतना दिल करता है कि बस इनकी ना पारी कर ले बंदा। और यहाँ पे जी ये ऊपर चढ़ आए थे, और एक तो जो है ना इनके नाखून भी नहीं काटने दे रहे हैं, इनके इतने तेज़ नाखून हैं, और ये जो मैंने सोफ़ों के ऊपर कवर बिछाए हुए हैं ना, इनके साथ वो अपने नाखून अंदर पे बस कर देते हैं और उनसे चढ़ते हैं, और ये देखिए इन्होंने सारा सत्यानाश मार दिया हुआ है, कोई जगह इन्होंने नहीं छोड़ी है। ये सारे जो धागे हैं ना कवर के, सारे जगह-जगह से निकले हुए हैं, बिल्कुल टोटली ख़राब हो गए हैं। और जब मैं कहती हूँ कि मैं इनके नाखून जो है वो काट देती हूँ, तो हस्बैंड नहीं काटने देते, कि नहीं इनकी इनसे ग्रिप होती है, इन्हीं से तो ये ऊपर चढ़ते हैं, मतलब जहाँ इन्होंने चढ़ना होता है या चीज़ों को पकड़ते हैं, तो आप ये फिर बेचारे जो है ना कैसे ऊपर आएँगे। लेकिन ये है कि इन्होंने सारी ये देखें सारी चीज़ें जो है ना, सारे कवर बिल्कुल ख़राब कर दिए हैं। मैं सोच रही थी कि नहीं लेकर आती हूँ, या तो कॉटन की लेके आती हूँ, ये शायद कपड़ा इस तरह का है, तो जहाँ भी उनका नाखून लगता है ना तो वो फिर ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों को मैंने समझ लें कि जी कैद किया हुआ, पकड़ के रखा हुआ, क्योंकि यहाँ पे हस्बैंड नाश्ता कर रहे थे और ये बहुत ज़्यादा तंग कर रहे थे। बार-बार जो है ना उनकी कोशिश होती थी कि जो है साथ मिलकर हम भी नाश्ता करें, तो इनको मैंने यहाँ पकड़ के रखा हुआ है, क्योंकि ये अगर इनको खुला छोड़ देना तो फिर ये बहुत मुश्किल हो जाता है इनकी मौजूदगी में नाश्ता करना या कोई चीज़ खाना या किसी कोई चीज़ को भी खाना। हालाँकि इनको अपना खाने से पहले जो है ना मैं हर चीज़ दे देती हूँ। इनको एग बॉयल करके दे दिया था, चिकन भी दे दिया था, फिर भी पता नहीं इतने भूखे क्यों हैं। तो ये जी आज का मेरा टास्क है, ये मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि ये मैंने सफाई करनी है। ये एग्ज़ॉस्ट फैन ये ना चल नहीं रहा था, इसको हिलाएँ तो इसके पर चलते थे, और ये शायद हैवी हो चुके थे नीचे से। ये इतनी ये चिकनाई धुएँ के साथ जा के तो ये परों को जो है ना चिपकी हुई थी, तो इस वजह से शायद जो इसके पर जो है बहुत ज़्यादा हैवी हो चुके थे, और ये जब भी इसको चलाते थे तो ये चलते नहीं थे जब तक कि इसे किसी डंडे-सोटे से जो है ना हिलाया नहीं जाता था। तो मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि सफाई करूँ, बस वो रहते-रहते रह गया था, और ये देखिए इतनी ज़्यादा इसके साथ ये चिकनाई चिपकी हुई है। मैं तो खुद हैरान थी, इतना ये धुएँ के साथ सारा घी और ये ऊपर कैसे चला जाता है।
خیر جی، یہاں پہ میں نے یہ بیٹے کو کہہ کے تو اتروا لیا تھا اور یہاں پہ میں اس کی صفائی کر رہی تھی۔ پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میں ساری چکنائی کس طرح سے اتاروں، تو پھر ہسبینڈ نے کہا کہ آپ نا گرم پانی سے جو ہے نا اس کو واش کریں، کیونکہ چکناہٹ ہے تو یہ سادہ پانی سے جو یہ اترے گی نہیں، گرم پانی سے اترے گی۔ تو واقعی جو ہے نا پھر میں نے یہ گرم پانی کے ساتھ اور یہ لوہے کی جالی جو ہے یہ لے کے یہ گرم پانی کے اندر ڈپ کر کے تو یہ ساری میں نے اس کی چکناہٹ جو تھی یہاں پہ میں نے اس کی اتار دی تھی، اور ایزیلی جو ہے اس کے ساتھ جو ہے یہ ساری اتر گئی تھی۔ اس کو میں نے یہاں الٹا کر کے رکھ لیا تھا کہ اندر جو ہے اس کے جہاں پہ اس کی بائنڈنگ وغیرہ ہوئی ہوتی ہے وہاں پہ پانی نہ چلا جائے۔ تو بڑے اچھی طرح سے جو اس کو میں نے صاف کر لیا تھا، اور یہ بہت ہی ایسے نکھر کے سامنے آ گیا تھا، بالکل ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ نیو لے کر آئے ہیں۔ بہت ہی زیادہ گندا ہوا تھا، بہت ہی گرم پانی، اور اس کو ساتھ جو ہے برتن والا سوپ جو تھا اس کے ساتھ اس کی چکناہٹ بڑی ایزیلی ویسے اتر گئی تھی۔ لیکن بعد میں اس کو میں نے پھر پانی سے دھویا نہیں ہے، گیلا کپڑا کر کے جو ہے پہلے اس کے ساتھ اچھی طرح سے جو بھی صابن وغیرہ لگا ہوا تھا وہ صاف کر لیا تھا، اور بعد میں خشک کپڑے سے جو اس کو صاف کر دیا تھا، اور یہ دھل کر بالکل جو ہے نا نئے کی طرح کا ہو گیا۔ اب یہ جی دوسرا یہ پار تو اس سے بھی زیادہ گندے تھے، بہت زیادہ جو ہے انہوں نے اپنے اوپر یہ ایک تہہ جما رکھی تھی۔ تو اس کو میں نے پھر جالی کے ساتھ پہلے چھری کے ساتھ اچھی طرح سے اوپر سے جتنی بھی تھی وہ چکناہٹ وہ اتاری ہے، اور اس کا اتنی زیادہ چکناہٹ جمنے کی وجہ سے وہ جو پینٹ تھا اتنا وہ ہوا پڑا تھا نا، بالکل ہی گلا پڑا تھا اور ساتھ ساتھ ہی وہ اتر رہا تھا۔ تو اس لیے جیسے پھر میں نے اس کو صاف کیا ہے نا تو جگہ جگہ سے وہ سارا پینٹ جو ہے وہ بالکل ہی اتر گیا تھا، تو وہ اتنا برا لگ رہا تھا۔ پھر میں نے جالی پکڑ کے نا تو اچھی طرح سے ساری رگڑ رگڑ کے جتنا باقی کا جو پینٹ تھا نا وہ بھی اتار کے نا تو بالکل ہی پینٹ سے جو ہے نا صاف کر دیے تھے پنکھے۔ یہ آج کافی دیر جو ہے مجھے اس پہ لگ گئی تھی۔ اب یہ میں نے ایک ہی کام تھا کہ اس کو میں نے صاف کرنا ہے، لیکن اس ایک کام کے ساتھ مجھے پھر اتنے زیادہ کام کرنے پڑے، کیونکہ جب میں اوپر چڑھ کے تو اس کو بیٹے نے اتارا تو میں نے کہا چلے میں یہ جو ہے نا ساتھ دیوار ہے اس پہ بھی چکناہٹ وغیرہ لگی ہوئی ہے تو وہ بھی صاف کر دوں۔ اوپر چڑھی ہوں تو یہ شیلف کے اوپر چڑھ کے تو جب دیکھا ہے تو درازوں کے اوپر اتنی زیادہ چکناہٹ تھی، بہت زیادہ، تو وہ پھر میرا تو دیکھ کے رہا نہیں گیا، تو پھر میں نے وہ ان کی صفائی کرنا اسٹارٹ کر دی تھی۔ وہ صاف کر کی ہیں اچھی طرح سے، ان کو کھرچا ہے وہ ایک پکڑ کے کھرچا سا، تو اس سے ساری وہ چکناہٹ وہ اتاری ہے اوپر سے، پھر سارے صابن کے ساتھ اچھی طرح سے اس کو صاف کیا۔ صاف کرنے کے بعد پھر میں نے ان کے اوپر جو ہے نا شیٹ بچھا دی ہیں کہ اب مزید آگے اگر یہ گندی ہوتی ہیں نا تو پھر یہ ہے کہ وہ شیٹ ہی گندی ہوگی تو اس شیٹ کو جو ہے نا بعد میں چینج کر لیا جائے گا۔ تو یہاں پہ میں نے یہ پنکھا بھی لگا دیا تھا، اور یہ اوپر سے درازوں کی صفائی کر کے یہ میں نے اوپر بلو کلر کی جو ہے ان پہ شیٹ بچھا دی تھی ایک کام کرنے کے ساتھ ساتھ۔ پھر یہ میں نے دیکھا کہ جی ونڈو کے پردے جو ہیں یہ بھی بہت زیادہ، کیونکہ ادھر سے بارش کا پانی بہت زیادہ آتا تھا تو وہ کافی گندے ہو رہے تھے، تو وہ بھی پھر میں ویسے بھی اوپر چڑھی ہوئی تھی تو پاس ہی تھا روڈ، تو سارے وہ پھر میں نے پردے بھی نکال کے تو یہ میں نے دھو کے وہ یہ واشنگ مشین میں ڈالا ہی تھی، اور اس کو اسپن کر کے نا تو گلے گلے میں نے یہاں پہ جو ہے نا ہینگ کر دیا۔ میں نے کہا خود ہی ادھر سے دھوپ، کیونکہ ونڈو سے کافی زیادہ دھوپ آتی رہتی ہے، تو میں نے کہا ادھر سے دھوپ لگے گی نا تو خود ہی یہ خشک ہو جائیں گے۔ تو ایک کام کے بدلے میں یہ میرے اتنے سارے کام ہو گئے تھے، مطلب میں نے صرف پنکھا صاف کرنا تھا، اس کے ساتھ ساتھ اوپر ساری شیلف بھی صاف کر لی، کچن بھی صاف کر لیا، پردے بھی دھل گئے، تو ساری چیزیں، تو یہ میرے کافی زیادہ جو ہے نا ٹائم یہاں پہ لگا تھا، اور میں بہت زیادہ کھڑے ہو کے یہاں پہ تھک بھی گئی تھی، اور پھر نا بہت زیادہ بھوک لگ گئی تھی، اور تقریباً یہاں 4 یا 5 کا ٹائم تھا۔ تو کھانا تو میں نے نہیں بنایا تھا، بیٹے کو بھی بھوک لگی ہوئی تھی تو پھر وہ نا باہر سے بریانی لے آیا تھا۔ یہ کافی مزے کی ان کی بریانی ہوتی ہے، یہ پتہ نہیں سندھی کراچی بریانی کوئی اس ٹائپ کی ہے، اور کافی اسپائسی بھی ہوتی ہے اور کافی جو ہے نا مزے کی بھی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ 2 پلیٹس منگوائی تھی، میں نے اپنے لیے منگوائی تھی اور ایک بیٹے نے جو تھی وہ کھانی تھی۔ ہسبینڈ جو کہہ رہے تھے کہ مجھے بریانی پسند نہیں ہے، وہ واقعی بریانی پسند نہیں کرتے، پلاؤ کو زیادہ پسند کرتے ہیں، تو کہہ رہے تھے کہ میں نے نہیں کھانی، لیکن میرے سے زیادہ کھائی نہیں کی تھی، میں نے ہاف پلیٹ ہی کھائی تھی۔ تو پھر بعد میں جو ہے نا ہاف پلیٹ جو ہے ہسبینڈ کہتے چلیں لائیں مجھے دے دیں، آپ نا روٹی رہنے دیں، یہیں بریانی میں کھا لیتا ہوں، تو انہوں نے بھی کھا لی تھی۔ یہاں پہ ہم تینوں کا کھانا ہو گیا تھا، بیٹی اکیڈمی چلی گئی تھی اور کوئی گھر میں نہیں تھا، تو جی گھر کے سارے کام بھی یہاں تک ہو چکے تھے اور کھانا بھی ہو چکا تھا، اور یہاں پہ آرام فرمایا جا رہا ہے۔ تو جی آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں جی، اللہ حافظ۔